हेलो दोस्तों, लॉकडाउन के एक और फेज़ में हम एंटर हो चुके हैं और अभी हाल ही में सरकार ने लॉकडाउन को 31 ऑफ मई तक एक्सटेंड कर दिया है। और लॉकडाउन को एक्सटेंड करना सरकार के लिए बहुत ज़रूरी था, बहुत इम्पॉर्टेंट था, क्योंकि सरकार के लिए तो इंसान की लाइफ प्रायोरिटी है। हालांकि हम ये भी देखते हैं कि लॉकडाउन की वजह से हम बहुत सारा इकोनॉमिक लॉस फेस कर रहे हैं, इकोनॉमिक लॉस को बियर किया जा रहा है। स्टेट भी इकोनॉमिक लॉस को फेस कर रही है और इसके साथ साथ इंडिविजुअल्स भी इकोनॉमिक लॉस को बियर कर रहे हैं। लेकिन इकोनॉमिक लॉस को तो कभी भी कंपनसेट किया जा सकता है, लेकिन अगर एक बार इंसान की लाइफ चली गई तो उसको वापस दोबारा लाना ये इंसान के इख्तियार में नहीं है, ये इंसान के बस में नहीं है। हम ये भी देखते हैं कि लॉकडाउन के बावजूद भी कुछ लोगों को अपने घरों में से बाहर निकलना पड़ता है अपनी ड्यूटी के सिलसिले में। जैसे हमारे हेल्थ वर्कर्स हैं, हमारी पुलिस है, हमारी एडमिनिस्ट्रेशन के लोग हैं, तो उनको लॉकडाउन के बावजूद भी अपने घरों में से बाहर निकलना पड़ता है अपनी ड्यूटी के सिलसिले में, और वो सारी एहतियाती तदाबीर इख्तियार करते हैं जो उनको इस वायरस से सेफ़ रख सकती हैं। लेकिन इसके बावजूद भी हमने ये देखा है कि बहुत सारे हेल्थ वर्कर्स और बहुत सारे एडमिनिस्ट्रेशन के लोग जो हैं वो वायरस का शिकार हुए, वो कोरोना वायरस का विक्टिम बने। तो हमें इन लोगों के काम को सराहना होगा, इनके काम की दाद देनी होगी और इनके साथ हमें पूरी कोऑपरेशन करनी होगी, इनको पूरा सपोर्ट देना होगा ताकि हम कम से कम जो इंसानी जानों का लॉस है उसको फेस करें। इसके साथ साथ कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको लॉकडाउन की वजह से खाने के लिए उनके पास कुछ नहीं है, तो जहां सरकार उनके लिए भी कुछ ना कुछ कर रही है, उनको सपोर्ट दे रही है, उनको हेल्प दे रही है। लेकिन लॉकडाउन एक्सटेंड होने की वजह से जो ये लॉकडाउन का पीरियड है, चूँकि ये एक्सटेंड हो रहा है, तो सरकार को इन लोगों की हेल्प का दायरा जो है, ये सर्कल जो है, इसको वाइड करना होगा और ज़्यादा से ज़्यादा इन लोगों को सपोर्ट करना होगा, इनकी हेल्प करनी होगी ताकि ये लोग भी इस लॉकडाउन के टफ़ टाइम को जो है उसको फेस कर सकें। लॉकडाउन के हवाले से कुछ बातें आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। चूँकि हम लॉकडाउन में एक टफ़ टाइम को फेस कर रहे हैं, एक बड़ी मुश्किल टाइम को फेस कर रहे हैं, लेकिन एक बात आप ज़रूर मान कर चलिए कि हम ज़रूर इस मुश्किल घड़ी में से बाहर निकलेंगे, इस टफ़ टाइम को हम ज़रूर ओवरकम करने में कामयाब हो जाएंगे। क्योंकि दुनिया ने ये टफ़ टाइम कई बार देखे हैं, बल्कि इससे भी ज़्यादा टफ़ टाइम दुनिया ने देखा है, लेकिन हर बार टफ़ टाइम में से लोग गुज़रे हैं। लेकिन टफ़ टाइम के बाद जो लाइफ उन्होंने देखी है, वो जो दुनिया उन्होंने देखी है, वो एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव से उसको समझना बहुत ज़रूरी है, एक डिफरेंट एंगल से उसको परसीव करना बहुत ज़रूरी है। तो इस टफ़ टाइम के बाद जो हम दुनिया देखने वाले हैं, हमारे लिए भी बहुत ज़रूरी है, बहुत लाजमी है कि उसको हम एक डिफरेंट एंगल से समझने की कोशिश करें और उसको एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव से हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें। क्योंकि आने वाला वक्त जो है उसमें इंसानों की सोच में एक पैराडाइम शिफ्ट आने वाला है, उनका लाइफस्टाइल बिल्कुल चेंज होने वाला है। क्योंकि आइंदा आने वाले ज़माने में हमें एक तो गैदरिंग्स को अवॉइड करना होगा, हमें अननेसेसरी जो ट्रैवलिंग है उसको अवॉइड करना होगा, हमें अपनी बॉडी की सफाई पर बहुत ज़्यादा ध्यान देना होगा, हमें अपने हाथ, मुंह और अपने फेस और नाक को बार बार साफ़ करना होगा और ओवरऑल हमें अपनी बॉडी की सफाई पर बहुत ध्यान देना होगा। इसके साथ साथ हमें अपने घरों की सफाई और अपने एनवायरनमेंट की सफाई का भी बहुत ज़्यादा ख्याल रखना होगा। सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करना होगा, लेकिन इस सोशल डिस्टेंसिंग के बावजूद भी हमें लोगों के साथ एक रैपो रखना होगा, उनके कांटेक्ट में रहना होगा और उनके साथ कम्युनिकेशन को बरकरार रखना होगा। इसके साथ साथ जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो हमें अपने खाने पर ध्यान देना होगा। हम क्या खा रहे हैं, क्या ये खाना हमारी बॉडी को नुकसान पहुंचा रहा है, क्या ये खाना हमारी बॉडी को फ़ायदा पहुंचा रहा है, इसकी इंफॉर्मेशन और इसकी नॉलेज बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाएगी, बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाएगी। क्योंकि हम जो खाना खाते हैं वो या तो हमारे इम्यून सिस्टम को बूस्ट कर रहा होता है, हमारी हेल्थ को बूस्ट कर रहा होता है, या
وہ ہمارے امیون سسٹم کو ڈسٹرائے کر رہا ہوتا ہے، ہماری ہیلتھ کو ڈسٹرائے کر رہا ہوتا ہے۔ اور جب ہمارا امیون سسٹم ہیلدی کنڈیشن میں رہتا ہے تو ہم بیماریوں سے محفوظ رہتے ہیں، اور جہاں ہمارا امیون سسٹم اس کو نقصان پہنچا، اس کو ڈیمیج پہنچا، تو ہم ایزیلی بیماریوں کا وکٹم بن جاتے ہیں۔ تو شاید ہمیں اپنے اسکولوں میں اس چیز کو پڑھانا ہوگا، اس کو اپنے کیریکولم میں انکارپوریٹ کرنا ہوگا کہ ہم کیا کھا رہے ہیں اور اس کے کیا فائدے ہیں، اس کے کیا نقصانات ہیں۔ یہ شاید ہمیں اسکولوں میں بھی بچوں کو پڑھانا ہوگا، سمجھانا ہوگا، اور شاید گھروں میں بھی ہمیں بچوں کو یہ پڑھانا بھی ہوگا اور سمجھانا بھی ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں جو بازار کے کھانے ہیں ان پر ہمیں گھروں کے کھانے کو ترجیح دینی ہوگی، گھروں کے کھانے کو ہمیں پریفر کرنا ہوگا۔ تو بالکل ایک ڈیفرنٹ لائف کو ہم دیکھنے والے ہیں، ڈیفرنٹ ایک زمین و آسمان ہم دیکھنے والے ہیں، اور ہماری پرسپشن جو ہے وہ ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہوگی اس پیریڈ سے جو کہ ہم لاک ڈاؤن سے پہلے ہم دیکھ رہے تھے، اور لاک ڈاؤن کے بعد کی جو دنیا ہم دیکھنے والے ہیں اس میں ہمیں ایک نئی لرننگ کو حاصل کرنا ہوگا اور ایک نئے پرسپیکٹیو سے دنیا کو سمجھنے کی ضرورت ہوگی۔ بہت ہی امپورٹنٹ آسپیکٹ جو ہے، چونکہ ہم لاک ڈاؤن میں بہت ہی اکنامک لاس کو بیئر کر رہے ہیں، بہت ہی اکنامک کرائسس کو فیس کر رہے ہیں، انڈیویجول بھی اکنامک لاس بیئر کر رہے ہیں، اور اسٹیٹس اور کنٹریز بھی اکنامک لاس میں سے گزر رہی ہیں۔ اور ماہرین نے اس چیز کی پریڈکشن کرنی شروع کر دی ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ جاب لیس ہو جائیں گے لاک ڈاؤن کے بعد۔ لیکن لاک ڈاؤن میں بھی ہم نے دیکھا کہ بہت سارے لوگ، لاکھوں لوگ جو ہیں وہ جاب لیس ہو گئے، وہ اپنی جابز کو کھو چکے ہیں۔ اور لاک ڈاؤن کے بعد ماہرین نے یہ پریڈکٹ کیا ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس چیز کو فیس کرنے والے ہیں کہ ان کی جابز نہیں رہیں گی۔ اور لاک ڈاؤن میں بہت ساری کمپنیز نے یہ ایک نئی لرننگ حاصل کی ہے کہ انہوں نے آن لائن کام کرنا شروع کر دیا ہے، اور انہوں نے اس بات کو سمجھ لیا ہے کہ وہ کم سے کم مین پاور کا استعمال کرتے ہوئے بہت زیادہ کام جو ہے وہ آن لائن کر سکتے ہیں۔ وہ ٹیکنالوجی کا یوز کر کے بہت سا مین پاور جو ہے وہ اس کو بچا سکتے ہیں، اور وہ ٹیکنالوجی کا یوز کرتے ہوئے بہت سی اپنی جو سیل ہے اس کو انکریز کر سکتے ہیں، اس کو انہینس کر سکتے ہیں۔ تو ایک انڈیویجول کو بھی یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ آئندہ آنے والے زمانے میں کام کرنے کے طریقے بالکل بدل جائیں گے، کام کرنے کے طریقے جو ہیں وہ بالکل ٹیکنالوجی کے ساتھ وہ الائن ہو جائیں گے، اور ٹیکنالوجی کا بہت زیادہ استعمال ہوگا آنے والے وقت میں کام کرنے کے لیے۔ لیکن جیسا کہ ہر دور کے بعد ایک اپارچونٹی بھی کا دروازہ بھی کھلتا ہے، ایک نئی اپارچونٹی جو ہے وہ دستک دیتی ہے۔ تو اس کے بعد جو لوگ جاب لیس ہو جائیں گے ان کے لیے اگر وہ ٹیکنالوجی کا یوز کریں گے، اگر وہ ٹیکنالوجی کو زیادہ سے زیادہ سیکھنے کی کوشش کریں گے، تو وہ اپنے گھروں میں رہ کر بھی آن لائن جاب کر سکتے ہیں، وہ آن لائن کام کر سکتے ہیں، اپنی سیل کو بڑھا سکتے ہیں۔ تو ہمارے جو یوتھ ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ آنے والے زمانے میں ٹیکنالوجی کو سیکھنا ہوگا، ٹیکنالوجی کا یوز کرنا ہوگا، کیونکہ آئندہ آنے والے زمانے میں ٹیکنالوجی ایک ایسی چیز ہے جو روزگار دے سکتی ہے، جو کہ انسان کو جاب دے سکتی ہے، اور ایسی جاب دے سکتی ہے کہ انسان اپنے گھروں میں رہ کر بھی کام کر سکتے ہیں، اپنے گھروں میں رہ کر بھی بہت زیادہ پیسہ کما سکتے ہیں، بہت زیادہ اپنی سیل کو جو ہے وہ انہانس کر سکتے ہیں، وہ اس کو انکریز کر سکتے ہیں۔ تو جابز کو آنے والے دور میں بڑا ہی ڈیفرنٹ پرسپیکٹیو سے دیکھنا ہوگا، بڑا ہی ڈیفرنٹ اینگل سے دیکھنا ہوگا، اس کو بالکل نئے ایک اینگل سے سمجھنے کی ضرورت ہے۔ تو اپنے آپ کو ٹیکنالوجی کے ساتھ اس کو سنکرونائز کرنا پڑھے لکھے لوگوں کے لیے بہت ضروری ہو جائے گا۔ تو آج ہی سے اگر لوگ اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کریں گے اور آج ہی سے وہ نئی اس لرننگ کو حاصل کرنا شروع کر دیں گے، تو آئندہ آنے والے زمانے میں ان کے لیے نئی پاسبلٹیز کے دروازے کھلیں گے اور روزگار کے ان کے پاس نئے ایونیوز ہوں گے۔ تو ہر ٹرانزیشن پیریڈ کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے، اور آئندہ آنے والے زمانے میں کیا ریکوائرمنٹس ہوں گی اور کیا تبدیلیاں آئیں گی، ان کو بھی سمجھنا انسان کے لیے بہت ضروری ہے۔ سو تھینک یو ویری مچ، ہیو اے نائس ڈے، اسٹے سیف، اسٹے ہوم، ہیو اے نائس ڈے۔